बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारतीय वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा पर शदीद तनकीद की। कहा कि दिमाग में खराबी पैदा हो तो वो किया जाता है जो 5 अगस्त को हुआ। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि और जब कोई सठिया जाता है तो वो कहता है कि जो भारतीय वज़ीर दिफा ने कहा, आज भारत के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं कि ये हिंदुस्तान नेहरू का हिंदुस्तान नहीं, मोदी का हिंदुस्तान है। शाह महमूद कुरैशी ने कहा कि नेहरू और मोदी के हिंदुस्तान में ज़मीन आसमान दिन रात का फ़र्क है। वज़ीर ख़ारजा शाह महमूद कुरैशी ने भारतीय वज़ीर आज़म और वज़ीर दिफा पर शदीद अल्फाज में तनकीद की। उन्होंने कहा कि दिमाग में खराबी पैदा हो तो वो किया जाता है जो 5 अगस्त को हुआ, और जब कोई सठिया जाता है तो वो कहता है जो भारतीय वज़ीर दिफा ने कहा। उन्होंने कहा कि आज भारत के अंदर से आवाज़ें उठ रही हैं कि ये हिंदुस्तान नेहरू का हिंदुस्तान नहीं। जब दिमाग में खराबी पैदा होती है ना, तो वो किया जाता है जो 5 अगस्त को किया गया, और जब कुछ सठिया जाता है ना तो वो कहा जाता है जो वज़ीर दिफा ने कहा। पूरी कमेटी इस चीज़ पर मुत्तफिक है कि आज जो हिंदुस्तान की हमें शक्ल दिखाई दे रही है, और ये आवाज़ें अब हिंदुस्तान से आनी शुरू हो गई हैं कि मोदी सरकार ने नेहरू के हिंदुस्तान को दफन कर दिया है, और आज जो हिंदुस्तान का चेहरा दुनिया देख रही है, ये नेहरू का हिंदुस्तान नहीं है, ये नरेंद्र मोदी का हिंदुस्तान है। और दोनों में ज़मीन और आसमान का दिन और रात का फ़र्क है। इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में DG ISPR मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा कि मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल जेल की तरह है। हर घर के दरवाजे पर भारतीय फोर्सेस खड़ी हैं। इनका रिस्पांस आएगा, वायलेंस बढ़ेगा। LOC पर मुसल्लह अफवाज मौजूद हैं, जो ज़रूरी हिफाजती इक़दामात थे कर लिए हैं। उन्होंने कहा कि अगर भारतीय फोर्सेस ने कोई मिस एडवेंचर करने की कोशिश की तो अफवाज पाकिस्तान भरपूर जवाब देगी। इस वक्त मकबूजा कश्मीर जो है वो एक जेल की सूरत में है। उधर तकरीबन हर घर के दरवाजे पे इंडियन फोर्सेस जो हैं वो खड़ी हैं और ह्यूमन राइट्स की वायलेशन हो रही है। तो ये जो आर्टिफिशियल कवर उन्होंने दिया हुआ है, तो एज़ ऑफ नाउ तो शायद दुनिया को उस तरीके से नज़र नहीं आ रहा, लेकिन जैसे ही इसमें थोड़ी सी रिलैक्सेशन होती है तो हम ये तवक्को करते हैं कि वहाँ पे वायलेंस बढ़ेगी। जो उनको स्ट्रेस करने की कोशिश की जा रही है उसका रिस्पांस आएगा। तो जैसे फॉरेन मिनिस्टर साहब ने कहा, और जो स्टेटमेंट्स आप इंडियन आर्मी कमांडर्स की तरफ से देख रहे हैं कि वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि पाकिस्तान की तरफ से अक्रॉस LOC इन्फिल्ट्रेशन हो रही है या अटैम्प्ट हो रहा है, या कुछ फॉल्स फ्लैग ऑपरेशंस पुलवामा की तरह वो कर सकते हैं, और उसको बुनियाद बनाकर LOC के बाद पाकिस्तान की तरफ कोई एक्शन कर सकें। तो इस सिलसिले में मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि आपकी मुसल्लह अफवाज जो हैं वो तैयार हैं। LOC के ऊपर फोर्सेस पहले से भी मौजूद हैं। जितनी ज़रूरत थी सेफ गार्ड्स के लिए उनको रीइंफोर्स किया गया है, और इंशाअल्लाह अगर कोई ऐसा मिस एडवेंचर या एग्रेशन इंडियन फोर्सेस ने करने की कोशिश की तो आपकी सपोर्ट से अफवाज पाकिस्तान उसका भरपूर जवाब देंगे। पाक फौज के तर्जुमान मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा है कि मकबूजा कश्मीर में जितनी भारतीय फोर्सेस मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में अगर एक बंदा भी वार करता है तो ये उनकी नाकामी है। मकबूजा कश्मीर में इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी दुनिया की नज़र में आ गई है। DG ISPR ने मजीद कहा कि इस सूरत हाल में पाकिस्तान की तरफ से कोई भी एक्शन, चाहे वो इनफरादी हो या किसी और तरीके से, वो पाकिस्तान और कश्मीर कौज से गद्दारी होगी। ये भी कहा कि पाकिस्तान किसी तौर से इसका मुतहम्मिल नहीं हो सकता कि कोई ऐसा एक्शन हो जिससे कश्मीर कौज को नुकसान पहुंचे। पाक फौज के तर्जुमान मेजर जनरल आसिफ गफूर ने कहा कि मकबूजा कश्मीर में जितनी भारतीय फोर्सेस मौजूद हैं, उनकी मौजूदगी में अगर एक बंदा भी वार करता है तो ये उनकी नाकामी है। जहाँ तक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का ताल्लुक है, प्राइम मिनिस्टर साहब ने भी कहा, फॉरेन मिनिस्टर साहब ने भी कहा, जितनी फोर्सेस इंडिया की मकबूजा कश्मीर में मौजूद हैं, नियर 900,000, उनकी मौजूदगी में, और स्पेशली लाइन ऑफ कंट्रोल से ऑनवर्ड उनके जो अपना डिफेंसिव सिस्टम है लेयर्ड, अगर उनके मुताबिक कोई एक बंदा भी वार करता है तो पहले तो ये उनका फेलियर है। दूसरी बात यह कि जिस किस्म के हालात हैं, जिस तरीके से मकबूजा कश्मीर की ह्यूमन राइट वायलेशन जो है दुनिया की नज़र में आ रही हैं, तो ऐसा कोई भी एक्शन अगर पाकिस्तान की तरफ से होता है इंडिविजुअली या किसी और तरीके से, तो हम ये समझते हैं कि वो पाकिस्तान से
اور کشمیر کاز سے غداری ہوگی. پاکستان کسی بھی صورت یہ افورڈ نہیں کر سکتا کہ کوئی ایک ایسا ایونٹ ہو کہ جس کی وجہ سے پاکستان کا جو موٹیو ہے, جو کشمیر کاز ہے, اس کو نقصان پہنچے. تو اس پروپیگنڈے کو ہم ریجیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی LOC کی طرف سے انفلٹریشن ہو رہی ہے یا کوئی ایکشن ایسا مقبوضہ کشمیر میں ہو سکتا ہے. آپ کی سپورٹ سے فوج پاکستان انشاءاللہ بھرپور دفاع کرے گی اور کسی بھی مس ایڈونچر کا جواب دیں گے. تھینک یو سر. پاک فوج کے ترجمان میجر جنرل آصف غفور نے بھارتی وزیر دفاع راج ناتھ کے بیان سے متعلق سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ کشمیر کا تنازع نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے. بھارت جس طرف جا رہا ہے یہی دنیا کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر انہوں نے ایسی بات کی ہے تو یہاں ایک سچویشن اور حقیقت موجود ہے, دنیا کو اسے سمجھنے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا کہ دنیا کو اسے سمجھنے کی ضرورت ہے کہ یہ علاقے کا مسئلہ نہیں, مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کا مسئلہ ہے. ہمارا اس ریاستی موقف ہے اور اگر انہوں نے اس بات کی ہے کہ وہ دنیا کو اسے دیکھنے کی ضرورت ہے. جو سیم کنٹریز ہیں اس کے اوپر بات نہیں کرتی. اٹس اے ویپن آف ڈیٹرنس اینڈ پولیٹیکل چوائس. لیکن یہ جو ایشو انہوں نے ریز کیا ہے, پرائم منسٹر صاحب نے بھی یہی بات کی اور ہمارا اسٹیٹ لیول پہ یہی ہے کہ کشمیر کی جو ڈسپیوٹ ہے یہ ایک نیوکلیئر فلیش پوائنٹ ہے. وی آر 2 اسٹریٹجیکلی کیپیبل کنٹریز جس میں کنونشنل وار کی اسپیس نہیں ہے, لیکن جس طرف انڈیا جا رہا ہے تو یہی تو ایشو دنیا کو سمجھنے کی بات ہے کہ ہمارے اور انڈیا کے درمیان کوئی ایسی بات ہوتی ہے تو ویئر ول اٹ لیڈ ٹو. تو سمجھدار ممالک اس کی بات نہیں کرتے, انہوں نے بات کی ہے, لیکن دیر از اے ریئلٹی, دیر از اے سچویشن. تو یہ دنیا کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ اگر وہ انٹروین نہیں کرتے, اس مسئلے کو حل نہیں کرتے, اٹ از ناٹ این ایشو آف ٹیریٹری, اٹ از ناٹ این ایشو آف. آج کل سب سے زیادہ ایشو جو ہے ہیومن رائٹس کا ہے. جب دنیا کو پتہ لگے گا کہ کہاں کیا ہو رہا ہے مقبوضہ کشمیر میں اور 2 ایٹمی ممالک ہیں, ان کے درمیان یہ ٹینشن بڑھے گی تو ویئر ول اٹ لیڈ ٹو. تو وی آر اے رسپانسبل کنٹری, ہمارا ایک اسٹیٹ سٹانس رہا ہے. وی ڈو ناٹ وش ٹو ٹاک اباؤٹ دس. انہوں نے اس پہ بات کی ہے تو دنیا کو دیکھنے کی ضرورت ہے کہ یہ اس میں کیا رول انہوں نے ادا کرا. اس کے علاوہ DGISPR میجر جنرل آصف غفور نے غیر رسمی گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ بھارت آزاد کشمیر پر قبضے کا خواب نہ دیکھے. انہوں نے کہا کہ یقین دلاتے ہیں پاک فوج آپ کو مایوس نہیں کرے گی. DGISPR میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ مقبوضہ کشمیر پر پابندیاں اٹھتے ہی کشمیریوں کا رد عمل سامنے آ جائے گا. بھارت یہی چاہتا ہے کہ کشمیر میں حالات خراب ہوں اور وہ بارڈر پر آ جائے. DGISPR نے کہا کہ 9/11 کے بعد بھارت تحریک آزادی کشمیر کو دہشت گردی سے جوڑنے کی کوشش کر رہا ہے. بھارت یہی چاہ رہا ہے کہ موجودہ حالات میں کچھ ہو اور توجہ کشمیر سے ہٹ جائے. بھارت نے سرحدی خلاف ورزی کی تو سرپرائز دیں گے. آپ کو بتا رہے ہیں DGISPR میجر جنرل آصف غفور نے کہا ہے کہ جہاں ضرورت ہوگی وہاں رسپانس دیا جائے گا. انہوں نے ساتھ ہی ساتھ یہ کہا کہ دھمکیوں کو ہم کیسے دیکھیں گے اس کی پلاننگ ہم پر چھوڑ دیں. انہوں نے کہا کہ تمام دھمکیوں پر صورتحال کو دیکھنے کی ذمہ داری مسلح افواج کی ہے. میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ ملکی دفاع کے لیے جو ضروری ہوگا وہ کیا جائے گا, ہم ہر حد تک جائیں گے. DGISPR میجر جنرل آصف غفور کہتے ہیں کہ جہاں ضرورت ہوگی وہاں پر رسپانس دیا جائے گا. دھمکیوں کو ہم کیسے دیکھیں گے اس کی پلاننگ ہم پر چھوڑ دیں. تمام دھمکیوں پر صورتحال کو دیکھنے کی ذمہ داری مسلح افواج کی ہے. پلاننگ ٹو اس کہ ہم اس کو تھریٹ کو کیسے دیکھیں گے, کس طریقے سے مینیج کریں گے, فورسز کیسے آئیں گی. دی آرمڈ فورسز آر ریسپانسبل ٹو ٹیک کیئر آف آل دی تھریٹس, اور جہاں ضرورت ہوگی وہاں پہ رسپانس دیا جائے گا. اور اتنا آپ کو اعتماد ہونا چاہیے کہ جو پرپیچول تھریٹ ہے اور جو مین تھریٹ ہے ہم نے ہمیشہ سے انڈیا کی طرف ہی دیکھا ہے اور انڈین بارڈرز کی طرف دیکھا ہے. تو وین اٹ کمز ٹو دیٹ اسٹیج, اور جیسے آپ نے اسٹیٹمنٹ بھی دیکھی کور کمانڈر کانفرنس کی, we'll go to any extent. Whatever is required to be done will be done while safeguarding everywhere. وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا ہے کہ عین ممکن ہے بھارت کوئی جھوٹا آپریشن کرے, اس کے لیے پاکستانی قوم تیار ہے. خصوصی کمیٹی برائے کشمیر کے اجلاس کے بعد میڈیا بریفنگ میں شاہ محمود قریشی نے کہا عالمی برادری کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ پاکستان بھارت کے ارادوں سے آگاہ ہے. کل کے اس سفارتی شکست کے بعد ہم بر وقت انٹرنیشنل کمیونٹی کو آگاہ کرنا چاہتے ہیں کہ ہمیں ان کی نیت پر شک ہے اور ان کے ارادوں سے ہم واقف ہیں, اور اس کے لیے انشاءاللہ
قوم تیار ہے اور پاکستان کے ادارے اس کے لیے تیار ہیں۔ آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم عمران خان نے مقبوضہ کشمیر کی سنگین صورتحال پر اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کے اجلاس کا خیر مقدم کیا ہے۔ جاری کردہ بیان میں انہوں نے کہا کہ 50 سال میں یہ پہلا موقع ہے کہ دنیا کے اعلیٰ ترین سفارتی فورم نے مسئلہ کشمیر پر بحث کی۔ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی 11 قراردادیں کشمیریوں کے حق خود ارادیت کو تسلیم کرتی ہیں۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا یہ اجلاس انہی قراردادوں کی توثیق ہے۔ کشمیریوں کی مشکلات اور کشمیر کے تنازع کا حل اس عالمی ادارے کی ذمہ داری ہے۔ جبکہ اقوام متحدہ میں روس کے مستقل مندوب نے ایک بیان میں کہا ہے کہ روس بھارت اور پاکستان دونوں کا دوست اور شراکت دار ہے۔ ہمارا کوئی پوشیدہ مفاد نہیں، اسی لیے ہم دونوں پڑوسیوں کے درمیان بہتر تعلقات کے لیے مخلصانہ کوششیں جاری رکھیں گے۔ روس چاہتا ہے کہ کشمیر سے متعلق تنازع دو طرفہ سیاسی اور سفارتی سطح پر بات چیت کے ذریعے ہی حل کیا جائے۔ بات چیت کے لیے 1972 کا شملہ معاہدہ، 1999 کا اعلان لاہور، اقوام متحدہ کی قراردادوں اور دو طرفہ معاہدوں کو سامنے رکھنا ہوگا۔ مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف دنیا بھر میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ نیو یارک، لندن، سویڈن سمیت یورپین شہروں اور کینیڈا میں بھی عوام سڑکوں پر نکل آئے اور مقبوضہ کشمیر کے عوام کو حق خود ارادیت دینے کا مطالبہ کیا۔ نیو یارک میں اقوام متحدہ کے صدر دفتر کے باہر مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم کے خلاف پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے احتجاج کیا۔ مظاہرین نے پلے کارڈز اٹھا رکھے تھے جن پر بھارت اور مودی کے خلاف نعرے درج تھے۔ مقبوضہ کشمیر کی حیثیت بدلنے پر بھارت کے خلاف اور مظلوم کشمیریوں سے اظہار یکجہتی کے لیے لندن میں طلبہ نے مظاہرہ کیا اور بھارتی حکومت کے خلاف نعرے لگائے۔ برطانوی پارلیمنٹ کی عمارت میں منعقدہ میٹنگ میں اراکین پارلیمنٹ، کاروباری شخصیات اور دانشوروں نے وزیر اعظم بورس جانسن سے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال پر خاموشی توڑنے کا مطالبہ کیا۔ بریڈفورڈ میں کشمیری تنظیموں نے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کے خلاف جدوجہد جاری رکھنے کا عزم کیا۔ اس سلسلے میں ایک میٹنگ میں مقبوضہ کشمیر کے معاملے میں مداخلت کے لیے دستخط شدہ خط برطانوی وزیر اعظم کو بھیجنے کا فیصلہ کیا گیا۔ بھارتی اقدامات کے خلاف پاکستانی اور کشمیری کمیونٹی نے بلیک برن میں بھی یوم سیاہ منایا۔ پاکستان فرینڈشپ فورم کے زیر اہتمام سویڈن کے دارالحکومت اسٹاک ہوم میں ریلی نکالی گئی جس میں سفیر پاکستان احمد حسین اور یورپی پارلیمنٹ کے رکن بھی شریک ہوئے۔ کینیڈا میں پاکستان کے یوم آزادی کی تقریبات کو کشمیر سے منسوب کر دیا گیا۔ کینیڈین ارکان پارلیمنٹ کی بڑی تعداد بھی مقبوضہ کشمیر میں ہونے والی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں پر آواز بلند کر رہی ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ کشمیریوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ کر بھارت ہٹلر سے بھی آگے نکل چکا ہے۔ مقبوضہ کشمیر میں جتنا ظلم بڑھ رہا ہے اتنا ہمارا جذبہ بھی بڑھ رہا ہے۔ اگر جنگ مسلط کی گئی تو یہ خطے کی آخری جنگ ہوگی۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور شہید لانس نائک تیمور اسلم کے گھر گئے جہاں انہوں نے شہید کے اہل خانہ سے تعزیت اور فاتحہ خوانی کی۔ میڈیا سے گفتگو میں ان کا کہنا تھا کہ شہید کی قربانی پاکستان کے لیے ہے۔ جتنے شہداء نے ملک کے لیے جانوں کے نذرانے دیے، قوم ان کے خاندانوں کے ساتھ ہے۔ افواج پاکستان کو یہ میسج دینا ہے کہ پاکستان کے 20 کروڑ عوام ان کے شانہ بشانہ کھڑے ہیں، اور اگر انڈیا نے ہم پہ جنگ تھوپی تو پھر یہ بر صغیر کی آخری جنگ ہوگی۔ This will be the mother of all battles۔ انڈیا کو معلوم ہونا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ نیپرا نے کے الیکٹرک کے خلاف باضابطہ تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ اعلامیہ جو جاری کیا گیا ہے اس کے مطابق کراچی میں بارشوں کے بعد کرنٹ لگنے سے ہلاکتیں ہوئیں اور بجلی بھی معطل رہی۔ بادی النظر میں یہ حقائق نیپرا قوانین کی خلاف ورزی ہے۔ نیپرا اعلامیہ کے مطابق سینئر افسران پر مشتمل ٹیم تحقیقات کے لیے تعینات ہے۔ ٹیم 15 دن میں اپنی تحقیقات مکمل کرے گی۔ آپ کو بتائیں کہ کراچی کے علاقے گڈاپ ٹاؤن میں بارشوں سے کئی رابطہ سڑکیں تباہ ہو گئی ہیں۔ ہمارے نمائندے علی عمران سید گڈاپ کے کوہستان جانے والے راستے کی تفصیلات دے رہے ہیں، ان کی طرف جاتے ہیں۔ جی علی۔ حالیہ بارشوں کے نتیجے میں گڈاپ میں بھی بہت بری طرح انفراسٹرکچر متاثر ہوا ہے۔ شہر جانے کے روڈز
टूटे हैं। मेरे बैकग्राउंड में ये कोहिस्तान का इलाका मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पे जो थड्डो डैम से आने वाला पानी है उससे तबाही मचाई है। आप देख सकते हैं कि ट्रैवलिंग में कितना मुश्किल है। ये बाइकर आपको नज़र आ रहा है, उधर भी दूसरी तरफ रोड के गड़ा है और इधर तो बहुत बड़ा गड़ा पड़ गया है, पानी की गुजरगाह है। यहाँ के जो रहायशी हैं उनका कहना है कि 80 से 100 गांव यहाँ पे गडाप के हैं। शहर से वाहिद रास्ता सड़क है कोहिस्तान जाने की और 80 से 90 गाँव 100 गाँव यहाँ पे आबाद हैं। उनको न सिर्फ ट्रैवलिंग में मुश्किल हो रही है, बच्चों को स्कूल जाने में प्रॉब्लम हो रही है, लेकिन ये भी कि जॉब्स पे जाने में भी इनको दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है हुकूमत की जानिब से, सिंध हुकूमत की जानिब से, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन की जानिब से इस इलाके में। जी, कराची के इलाके लियाकताबाद डाक खाने के करीब 5 मंजिला इमारत खतरनाक हद तक झुक गई है, जिसे खाली कराने के बाद तोड़ा जाएगा। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी हुकाम के मुताबिक इमारत को कई अरसा पहले ही मखदूश करार दिया गया था, ताहम लोगों ने खाली करने से इनकार कर दिया था। मजीद तफसील बता रहे हैं नुमाइंदा जियो न्यूज़ ज़ीशान शाह। जी बिल्कुल, लियाकताबाद 2 नंबर में इमारत मखदूश हो गई है और एक साइड पे झुक गई है। अब मेरे साथ इस वक्त सीनियर डायरेक्टर SBCA अली मेहदी साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं कि ये नाला है और नाले के अंदर जो लोगों ने बताया कि साइड में इसके कॉलम खड़ा करके इसको बनाया गया था। इसको 5 साल पहले ही लोगों को खाली करके तोड़ देना चाहिए। अब क्योंकि एकदम सर पे आ गई है इन लोगों के, अब हमने इंतज़ामिया ने और हम इंतज़ामिया की मदद से हमने इसको कल रात को वकेट करा लिया। अब इसमें सेटलमेंट इस वक्त हो रहा है। हमने इस वक्त थोड़ा टाइम दिया हुआ है कि लोग ऊपर से अपना जो भी ज़रूरी सामान जो कुछ भी निकाल सकते हैं निकालें। ये सीनियर डायरेक्टर लियाकताबाद थे SBCA के, ये कहे कि 4 दफ़ा इस एक दफ़ा मखदूश होने के बाद में 4 दफ़ा इसको इन्फॉर्म किया गया, ताहम लोग क्योंकि रिहाइश पजीर था और जो शख्स जो तलहा था घर दिया करता था वो गुज़िश्ता रात से मौके से फ़रार है। जो लोगों ने 4-5 माह कबल घर लिए थे रेंट पे, अब वो उनको खाली करने में मजबूर हैं। UC चेयरमैन की जानिब से इस इमारत के अक़ब में एक स्कूल वाक़ है, वहाँ पर इस सबका सामान रखने और ठहराने का इंतज़ाम किया गया कि जब तक लोगों को अपनी कोई रिहाइश का नहीं मिल जाती तब तक अपना सारा सामान और रिहाइश वहाँ पर रख सकते हैं। ताहम दूसरी जानिब इलाका मकीनों का भी यही एहतजाज है और यही उनका मुतालबा है कि जो तलहा है उसे फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए और जो उसने लोगों की रकम खाई हुई है वो उनको वापस दिलाई जाए। लाहौर से खबर शामिल करेंगे, जिसके मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। कुछ नशेबी इलाकों में पानी जमा हो गया है, जिससे शहरियों को मुश्किलात का सामना है। हमारे नुमाइंदे इस वक्त कूपर रोड पर मौजूद हैं। इरफान नज़ीर हमें रिपोर्ट करेंगे। जी इरफान। जी, मैं इस वक्त ड्यूटी फ्री शॉप के करीब खड़ा हूँ और आप मेरे पीछे देख रहे हैं कि यहाँ काफ़ी देर से बारिश हो रही है और यहाँ से 2 से 3 फुट यानी घुटनों पानी खड़ा है और यहाँ से जो गाड़ियाँ गुजर रही हैं उनको शदीद मुश्किलात का सामना है। इसके पीछे कूपर रोड है, एक साइड पे मंटगोमरी रोड है, जबकि एक तरफ पंजाब असम्बली, माल रोड और अलहमरा है और यहाँ तकरीबन काफ़ी देर से बारिश हो रही है और यहाँ नशेबी इलाका होने की वजह से लोगों को और गाड़ियों को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना है। जी आगे बढ़ते हैं। अहम खबर दें आपको, श्रीलंकन क्रिकेट ने पाकिस्तान में सिक्योरिटी से मुतालिक रिपोर्ट को मुस्बत करार दे दिया है। CEO श्रीलंका क्रिकेट एशले डी सिल्वा ने कहा है कि सिक्योरिटी टीम का फीडबैक बहुत मुस्बत है। आपको बता रहे हैं श्रीलंका क्रिकेट बोर्ड ने पाकिस्तान में सिक्योरिटी से मुतल्लिक रिपोर्ट को मुस्बत करार दिया है और CEO श्रीलंका क्रिकेट कहते हैं कि सिक्योरिटी टीम का फीडबैक बहुत मुस्बत है। PCB से बात करने के बाद ही किसी फैसले पर पहुंचेंगे। सुहेल इमरान ने हमें ज्वाइन किया है, मजीद डिटेल्स उनसे लेंगे। जी सुहेल। जी गुज़िश्ता हफ्ते श्रीलंका क्रिकेट के 4 रुकनी वफ्द ने लाहौर और कराची का दौरा किया था। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने मेजबानी करना है श्रीलंकन क्रिकेट टीम की 2 टेस्ट मैचेस के लिए और पेशकश की गई है श्रीलंका को कि 2 टेस्ट मैचेस लाहौर और कराची में खेले जाएं। इस हवाले से सिक्योरिटी टीम यहाँ पर पहुंची थी, उन्होंने गुज़िश्ता रोज अपने बोर्ड को रिपोर्ट दी और इस हवाले से जो CEO हैं श्रीलंका क्रिकेट के एशले डी सिल्वा, उनका कहना है कि रिपोर्ट खासी मुस्बत आई है, लेकिन इस हवाले से भी मुतबादिल जो प्रोग्राम है पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड से उस हवाले से बातचीत करेंगे ताकि किसी हतमी नतीजे पर पहुंचा जा सके सीरीज के हवाले से, और गवर्नमेंट को भी कंसल्ट किया जाएगा जो हमारे जरा इस बात की तस्दीक करते हैं कि क्रिकेट श्रीलंका को अपने प्लेयर्स को मनाने के लिए खासा एक चैलेंज दरपेश है और अगर सीरीज मुमकिन होती है तो क्रिकेटर्स को एक टेस्ट मैच के लिए आमादा किया जाएगा कि वो पाकिस्तान आकर खेलें और इस चीज का जो फैसला होगा वो आइंदा चंद रोज में होगा। आइंदा चंद रोज में इसका फैसला होगा। बहुत शुक्रिया आपका सुहेल इमरान। लाहौर में होने वाली यौम आज़ादी साइकिल रेस फैसलाबाद के साइकिलिस्ट मकसूद ने जीत ली, जबकि खवातीन में साइकिलिस्ट
महविश ने पहली पोजीशन हासिल की। पाकिस्तान स्पोर्ट्स बोर्ड, पाकिस्तान साइकिलिंग फेडरेशन और पंजाब साइकिलिंग एसोसिएशन के ज़ेर एहतमाम लाहौर में यौम आज़ादी साइकिल रेस का एहतमाम किया गया। यौम आज़ादी मेंस साइकिल रेस में 30 से ज़ायद साइकिलिस्ट ने रोड रेस में अपनी महारत का मुजाहरा किया। साइकिलिस्ट ने पंजाब स्टेडियम से गज्जूमता और वापस कजाबी स्टेडियम तक 30 किलोमीटर का फासला तय किया। फैसलाबाद के साइकिलिस्ट मकसूद ने साइकिल रेस में पहली पोजीशन हासिल की, जबकि रहीम यार खान के उसामा दूसरे और फैसलाबाद ही के वही तीसरे नंबर पर रहे। यौम आज़ादी वुमेन साइकिल रेस निश्तर पार्क स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स के 3 चक्रों पर मुश्तमिल थी। साइकिल रेस में अगरचे खवातीन साइकिलिस्ट की तादाद कम थी, लेकिन उन्होंने साइकिलिंग में अपनी सलाहियतों का मुजाहरा किया। वुमेन साइकिल रेस में साइकिलिस्ट महविश ने पहली, अमारा ने दूसरी, अबीरा शौकत ने तीसरी और हिना शौकत ने चौथी पोजीशन हासिल की। कैमरामैन AR अदनान के साथ सुहेल इमरान, जियो न्यूज़ लाहौर।